अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है। ARY न्यूज़ जो खबरें देता था वो सबसे बड़ी खबर बन गया है। इस हवाले से बातचीत करते हैं। फिर नाज़रीन, शौकत खानम के ऊपर एक दफ़ा फिर रमज़ान में हमला किया गया है, जब सबसे ज़्यादा लोग अतियात देते हैं, खैरात देते हैं। ये भी आपके सामने रखते हैं। फिर मुस्तफ़ा आमिर नामी ये कत्ल केस, एक ड्रग कार्टेल जिसके ताने बाने पाकिस्तानी शोबिज़ में जाकर मिल रहे हैं, इसका भी कुछ खुलासा करेंगे। और साथ साथ इमरान खान साहब और बुशरा बीबी के बारे में कहा जा रहा है कि निहार मुंह यानी बगैर कुछ खाए पिए अडयाला जेल में वो रोजा रखने पर उन्हें मजबूर किया गया है। ये आपको बताते हैं, लेकिन सबसे पहले ARY न्यूज यानी पाकिस्तान में अगर आपने साफत का या साफियों का या बोलने वालों का मुंह देखना है, इस वक्त आप ARY न्यूज का मुंह देखें। ARY न्यूज ने चंद घंटों के अंदर 2 दफा माफी मांगी है, 2 दफा माफी मांगी है, लेकिन उसके बावजूद भी ARY न्यूज के गर्दन के ऊपर जो घुटना रखा गया है, उस घुटने को कोई हटाने को तैयार नहीं है। बिल्कुल चौक किया हुआ है। ARY न्यूज को घुटनों पर लेकर आया है, नाक रगड़वाई जा रही है। प्राइम टेलीविजन पर लाइव शोज के अंदर बिल्कुल नाक रगड़वाई जा रही है। और अब जो बकायदा से अपोलॉजी करवाई गई है, इससे पहले काशिफ अब्बासी साहब के शो को होस्ट करने वाले सती साहब से करवाई गई थी कि काशिफ अब्बासी के उस शो पर हम माजरत चाहते हैं, माफी मांगते हैं। अब मोहम्मद मालिक साहब पाकिस्तानी साफत की एक यूनिवर्सिटी है, एक दहाइयों पर तजुर्बा है, एक उस्ताद की हैसियत रखते हैं, इस मुआशरे का एक बड़ा खूबसूरत और पढ़ा लिखा चेहरा है, हाईली इंटेलिजेंट, एक इंटेलेक्चुअल पर्सनैलिटी, उन्हें भी बिलाखिर माफी मांगनी पड़ी। उन्होंने कहा जी किसी का दिल आजारी हुई है तो हम माफी चाहते हैं। ये किसी की दिल आजारी क्या होती है, यानी ये मेरी समझ में नहीं है, किसी की दिल आजारी हुई हो। अब जो गुफ्तगू या बातचीत उनके शोज में हुई है, चाहे काशिफ साहब के शो में हुई हो या मालिक साहब के शो में हुई हो, वो दोनों गुफ्तगुओं को आप देखें तो पब्लिक की तो नहीं हो सकती। यानी जो देखने वाली ऑडियंस है, जो नाजरीन है, जिसके लिए चैनल बना हुआ है, जिसके लिए मालिक साहब प्रोग्राम करते हैं, तो उनकी तो दिल आजारी नहीं हुई। तो फिर ये किसी की दिल आजारी हुई हो तो ये फिर किसी कौन है, ये आप भी जानते हैं, ये मैं भी जानता हूं, ये मोहम्मद मालिक साहब भी जानते हैं और ये उनकी ऑडियंस भी जानती है। लेकिन ये चीज दिखा रही है, ये आपको बता रहा है कि जनाब किस कदर पाकिस्तान के अंदर बाकायदा से गर्दनें घोंट दी गई हैं। और ये क्लियर कट पैगाम है कि जनाब जो भी जुबान बाहर निकालेगा या जुबान बोलने की कोशिश करेगा, जुबानें काटी जाएंगी। मैं चाह रहा हूं मोहम्मद मालिक साहब का ये छोटा सा टुकड़ा आप पहले सुन लें कि मोहम्मद मालिक साहब क्या कह रहे हैं। इससे पहले काशिफ अब्बासी साहब के शो में भी हुआ था। जी, वेलकम बैक टू द शो। आज कंक्लूजन में मैं छोटी सी क्लैरिफिकेशन देना चाह रहा हूं इदारे की जानिब से। 29 जनवरी को 10 फरवरी को 2 शोज हुए थे हमारे। एक में अब्दुल्ला साहब थे, एक में सेनेटर हामिद खान साहब थे। उन्होंने काफी सख्त बातें की ऑन सम लॉयर्स, जुडिशरी के ऊपर, जिस पे काफी शिकायतें आई, गिले आए। और अगरचे गेस्ट के जो व्यूज हैं वो उनके अपने व्यूज होते हैं, मुकद्दम है हमारे लिए, बट इदारे का उनसे मुतफिक होना जरूरी नहीं है। और लेकिन एज अ जर्नलिस्ट कर्टसी, प्रोफेशनल कर्टसी, ये इदारे का फर्ज है कि अगर किसी की दिल आजारी हुई हो तो उसके लिए इदारा अपनी रिग्रेट। दैट्स वेरी सैड। मोहम्मद मालिक साहब एक हाईली एस्टीम्ड पाकिस्तान के जर्नलिस्ट हैं, एक बड़ा पढ़ा लिखा पाकिस्तान का चेहरा है, लेकिन अफसोस यह है कि मोहम्मद मालिक साहब को भी मजबूर करके बाजू मरोड़ कर उनसे भी मुआवजत करवाई जा रही है, उनसे भी माफी मंगवाई जा रही है। अब दोनों शोज को अगर आप देखें, काशिफ साहब ने बातचीत की थी कि पाकिस्तान में आइन दफन हो चुका है, आइन की तख्ती लगा दें, और आइन रेड़ा बन चुका है इस मुल्क के अंदर, जो कि हमने देखा भी है, नजर भी आ रहा है। यानी बुनियादी हुकूक जब मुअत्तल हो गई, जब रियासत का और अवाम का जो कॉन्ट्रैक्ट था, जो धागा था, जब उस धागे में बुनियादी हुकूक ही आप मुझे नहीं दे रहे, जो स्टेट कॉन्ट्रैक्ट का अवाम के साथ यकीन दहानी है, फिर काशिफ साहब ने ठीक कहा कि तख्ती लगा दें फिर आइन की भी, कि ना अब ये यहां पर आइन होता था और आइन अब नहीं है। या लिख लें कि 1973 से लेकर 2024 तक ये आइन था या 2022 तक था, उसके बाद ये आइन नहीं है और आइन गायब हो गया है। मोहम्मद मालिक साहब ये कह रहे हैं कि हमारे गेस्ट यानी मेहमान का तो ये आप उसके ऊपर मुआवजा तो बनती नहीं है ना। मेहमान कोई आए वो अपनी तरफ से गुफ्तगू कर जाए प्रोग्राम में, तो इस पर भी ARY माफी मांग रहा है कि जनाब उन्होंने चूंकि जुडिशरी के ऊपर, 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर और वकला के ऊपर को बातचीत की थी, लिहाजा सानू माफ कर दो। दिस शोज के कितना ज्यादा खौफनाक किस्म का दबाव है, प्रेशर है। और ये दबाव और प्रेशर ना सिर्फ एक अलग एंगल से है, बल्कि ये फाइनेंशियल भी है, कि जहां पर आप देख रहे हैं कि मीडिया के लिए मुंह भी बहुत सारे खोले गए हैं। बहरहाल जी, ARY न्यूज एक बहुत बड़ी प्राइम इंडस्ट्री है, लेकिन दबाव का भी शिकार रही है, प्रेशर का भी शिकार रही है। हमारे जो उस्ताद हैं अरशद शरीफ शहीद साहब, वो भी शहीद हुए, लेकिन उससे पहले इसी तरह से खेड़ी ARY न्यूज ने छुड़वाई थी और उन्हें भी वल्नरेबल कर दिया गया था। अल्लाह ताला रहम करे, ये बड़े मोतबर हमारे साफी हैं, लेकिन ARY शुड स्टैंड। शायद कभी ना कभी ARY ये सारी कहानी बयान करेगा। नाज़रीन, दूसरी तरफ एक और ये डेवलपमेंट हुई है, और ये बड़ी खौफनाक डेवलपमेंट है। ये बाकायदा से शौकत खानम जो कैंसर अस्पताल है, जो इमरान खान साहब के नाम मां से मंसूब है। एक तो ये बात ज़हन में रखें कि पाकिस्तान के अंदर ऐसा प्रोजेक्ट कोई शुरू कर ही नहीं सका, या किसी के अंदर इतना तप्पड़ ही नहीं था, किसी के अंदर इतनी जान ही नहीं थी, उसकी पब्लिक एक्सेप्टेंस ही इतनी नहीं थी। ऐसे इदारे चलते हैं यकीन के साथ, ट्रस्ट के साथ, और जब आपको किसी शख्स के ऊपर यकीन हो कि हमारे पैसे का जायज इस्तेमाल करेगा,
یعنی ہمارے تو وزیر اعظم صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں باہر جاتا ہوں تو میں سوچتا ہوں کہ یہ مجھے دیکھ کرنا کہ میں بھیک مانگنے آیا ہوا ہوں. کوئی بھی ویلفیئر کا ادارہ چلتا ہے جب بندے کی اپنی کریڈیبلٹی ہوتی ہے, جب اپنے بندے کا خود کریکٹر ہوتا ہے, جب آپ اس کی شخصیت کی ایک سچائی ہوتی ہے. عمران خان ایک ایسا بندہ ہے کہ پوری دنیا میں سے اٹھا کر دیکھ لیں, کہیں پر بھی چلے جائیں, آپ اس کی آنیسٹی, اس کی انٹیگریٹی, اس کی ڈگنیٹی کی تعریفیں آپ ہمیشہ سنیں گے. اور شوکت خانم اس کا ایک بڑا خوبصورت چہرہ ہے, بڑا خوبصورت چہرہ ہے. اور شوکت خانم صرف خان کا نہیں ہے, یہ نون لیگ کا بھی ہے, یہ اسٹیبلشمنٹ کا بھی ہے, پیپلز پارٹی کا بھی ہے, یہ کسی کرسچن کا بھی ہے, یہ ہندو کا بھی ہے, یہ ہر اس شخص کا ہے جو کہ ایک انسان ہے, جو جس کا تعلق انسانیت کے ساتھ ہے, چونکہ وہاں پر بغیر رنگ, نسل, پولیٹیکل پارٹی ایفیلیشن کے ٹریٹمنٹ کیا جاتا ہے, اور وہ کینسر جیسا مرض. اور یہ بات ذہن میں رکھیں کہ پاکستان جیسے تھرڈ ورلڈ کنٹریز جہاں پر جو بجٹ ہے وہ خرچ کیا ہی نہیں جاتا تعلیم اور صحت کے اوپر, وہاں پر ایسا اسپتال, اور پھر ایک ایسا اسپتال جسے 10 سے 12 ارب روپیز آ رہے ہوں سالانہ, یہ غیر معمولی, اور یہ عمران خان ہی کر سکتا تھا, لیکن اس پر بار بار اٹیک کیا جا رہا ہے. یہ جناب یہ عمار مسعود صاحب ہے, یہ پلیٹ فارم بھی چلاتے ہیں وی نیوز, جس کے بارے میں مبینہ طور پر رپورٹنگ ہوتی ہے کہ اسے فنڈنگ بھی کہیں اور سے آتی ہے, اور بلکہ بہت ساری جگہوں پر کہا جاتا ہے کہ ایک پولیٹیکل پارٹی ہے, ایک سیاسی خاندان ہے جو اس ادارے کو فنڈ کرتا ہے. عمار مسعود صاحب جناب یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, سوال گندم لیکن جواب شوکت خانم. سن, بنیادی طور پر اس پہ پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا کیسے چل رہا ہے اس کے اوپر بات چیت کر رہے ہیں, اور اپنی طرف سے سٹیٹس بیان کر رہے ہیں کہ 22 ارب روپے لگتے ہیں, 24 ارب روپے لگتے ہیں. سن لیں, بادشاہ پیسہ لگ رہا ہے. وہ کسی نے بتایا تھا ہمیں کہ 6 کروڑ روپیہ روزانہ تحریک انصاف لگاتی ہے, 1 ارب 80 کروڑ روپیہ مہینے کے, اور بنانے کے لیے 22 ارب روپیہ سال کا لگا دیں, نہیں کر سکتے. تو عمران خان کے پاس پیسے کہاں سے آ رہے ہیں؟ 2 چیزیں, یا تو جس کے بارے میں خواجہ آصف نے بات کی تھی کہ ایک غریب بچے کا, کینسر زدہ بچے کی تصویر دکھا کے اس کے لیے زکوٰۃ خیرات مانگنا, اور پھر اس پیسے کو پارٹی کے لیے, جلسوں کے لیے, دھرنوں کے لیے, پولیٹیکل نیریٹو کے لیے استعمال کرنا. دوسری وجہ ظاہر ہے عمران خان کا صاحب کا سسرال ہے, گولڈ سمتھ پلان ہے, اور انہوں نے عمران خان میں انویسٹ کیا ہوا ہے. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب جو سوشل میڈیا کو پیسے دیے جاتے ہیں اپنی طرف سے کوئی 22 ارب روپے کا فگر لے کر آ گئے ہیں, اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ جی یہ پیسے کدھر سے آتے ہیں, ظاہر ہے جو شوکت خانم کو آتے ہیں, اور خواجہ آصف صاحب کو انہوں نے بطور ریفرنس استعمال کیا ہے, وہی خواجہ آصف صاحب جنہیں ریحانہ ڈار ابھی بھی ڈھونڈ رہی ہیں, وہی خواجہ آصف صاحب جنہیں سیالکوٹ کے اندر, اب میں کیا کہوں, میں الفاظ وہ سخت استعمال نہیں کرنا چاہ رہا, لیکن اگین ٹارگٹ شوکت خانم ہے, اگین بات چیت شوکت خانم پر ہوتی ہے, اگین ملک سے باہر پیسہ لے جانا ٹھیک ہے, لیکن ملک کے اندر آ کر پیسہ کوئی ادارہ چلے گا, ایسا نہیں ہوگا. شوکت خانم کو جب سے یہ سٹیٹمنٹیں آ رہی ہیں, گفتگو یا بات چیت ہو رہی ہے, ڈبل یا ٹرپل لوگ پیسہ دینا شروع ہو گئے. لوگ وہاں پر پیسہ بھیج رہے ہیں, لوگ اپنی زکوٰۃ بھیج رہے ہیں, خیرات بھیج رہے ہیں, عطیات بھیج رہے ہیں, اپنی طرف سے ڈونیشن دے رہے ہیں, اور وہ شوکت خانم اور عمران خان کے نام پر دے رہے ہیں, اس کی کریڈیبلٹی کے اوپر دے رہے ہیں. اور سب کو یہ پتا ہے کہ یہاں پر کوئی پیسہ, کہیں بھی کوئی ہیر پھیر نہیں ہوتی, اس کی کریڈیبلٹی ہے, لیکن یہ چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ اسی طرح سے جیسے ہم نے وہ جو 14 اگست والے دن ایک ڈاکومنٹری جاری کی تھی, اور اس ڈاکومنٹری کے اندر سے ہم نے نکال دیا تھا عمران خان کا ورلڈ کپ. یہ عمران ریاض خان صاحب کہتے ہیں ہر سال رمضان المبارک کے موقع پر شوکت خانم اسپتال کے خلاف کوئی نہ کوئی گھٹیا مہم شروع کی جاتی ہے, تاکہ لوگ شوکت خانم کو چیریٹی نہ دیں. عمران خان سے سیاسی انتقام تو لے رہے ہیں, پھر کیوں کینسر کے مریضوں سے ان کی امید چھیننے کی کوشش کر رہے ہیں؟ آپ شوکت خانم کو دل کھول کر احتیاط دیجئے, اللہ رب العزت آپ کی احتیاط کو قبول فرمائے گا. زبیر علی خان صاحب جنہیں وی نیوز سے نکالا گیا تھا, پریشر میں آ کے, دباؤ میں آ کے, گھٹنے ٹیک کر, یہ کہتے ہیں کہ اسرائیلی مصنوعات کا بائیکاٹ اور شوکت خانم کو احتیاط جاری رکھیں, یعنی کہ یہ آپ کریں, احتیاط کریں, کھل کر کریں, اور لوگ سمجھدار ہیں. دیکھیں یہ بین بجانے والے جو مداری ہیں, جن کی شکلوں یا ماتھوں کے اوپر لکھا ہوا ہے چٹواری, اور یہ جو مداری پن کرتے ہیں, ڈگڈگی بجاتے ہیں, یہ بدقسمتی ان کی یہ ہے کہ سوشل میڈیا ہے, اب ڈیبیٹ کھلی ہوئی ہے, اور اب لوگ سمجھدار ہیں, لوگ کسی بھی اس طرح کے جھانسے کے اندر نہیں آئیں گے. ناظرین ایک اور خبر آ رہی ہے, اور یہ عمران خان صاحب کے حوالے سے خبر ہے. یہ بڑی پریشان کن خبر بہت سارے حوالوں سے بھی ہے جو کہ رپورٹ ہو رہی ہے, اور یہ جیو نیوز باقاعدگی سے رپورٹ کر رہا ہے. عمران خان اور بشرا بی بی سحری اور افطاری میں کچھ نہ ملنے کے باعث نہار منہ روزہ رکھ رہے ہیں. یہ بیرسٹر سیف نے گفتگو کی ہے. تو بیرسٹر سیف کا بھی ظاہر ہے ایک, آپ جانتے ہیں کہ ان کا بھی تھوڑا سا ہے, کہیں نہ کہیں پہ تارے ملتی ہیں, تو ان کی سٹیٹمنٹ کے اندر کریڈیبلٹی کتنی ہے. لیکن بہرحال یہ اگر خبر آ رہی ہے, یہ بھی ممکن ہے کہ شاید ہجان پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہو, شاید ایک فرسٹریشن, سفوکیشن کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے عوام میں. لیکن یہ ممکن ہے, ایسا کیا جا سکتا ہے. اور اس سے پہلے آپ نے دیکھا ہے کہ عمران خان کو دانت کا یا کان کا انفیکشن ہے, اور کوئی ٹریٹمنٹ عمران خان صاحب کو نہیں مل رہا. اور پارٹی جو رہنما ہیں, کل
मीना खान साहब तो खैर फरमा रहे थे कि असेंबली लगेगी उधर बाहर, लेकिन अभी तक महसूस हो रहा है कि बातें ही हैं। नाज़रीन, एक और खबर है और ये मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस है। ये बदबूदार केस है, लेकिन इसमें जो अभी साजिद हुसैन है, ये बड़े प्रोमिनेंट अदाकार हैं, इनका बेटा भी इस केस के अंदर इन्वॉल्व है। और साजिद हुसैन आकर पब्लिकली ऑन करना शुरू हो गए कि ये जो अरमगान नामी ये दरिंदा था, इस दरिंदे ने उस बच्चे को नहीं मारा। देखिए, ये सिर्फ बच्चे को मारने तक मामला महदूद नहीं है। वहां से 80-85 लैपटॉप मिले हैं, वहां से 2-2.5 अरब रुपए की मशीन मिली हैं, वहां से वो मंशियात मिल रही हैं जो कि दुनिया की महंगी तरीन मंडी के अंदर बेची जाती हैं। इनकी शक्लें देखें हम, तो ये इनकी शक्लें के ऊपर लिखा हुआ है कि ये इस काबिल नहीं थे कि ये इन्हें घर में को दूसरी दफा सालन डाल कर देता। इसके जो ताने बाने इस केस के, इस ड्रग कार्टेल के, ये पाकिस्तानी शोबिज इंडस्ट्री से जाकर मिल रहे हैं। इनके पर्सनैलिटीज को ओवरऑल आप जज करें, वो कहते हैं फेस इज द इंडेक्स ऑफ ब्रेन, शक्ल आपकी ज़हनियत को बता देती है, आपकी इंटेलेक्ट को बता देती है। लिहाजा इस केस के जो ताने बाने हैं असल में ये कहीं और जाकर मिल रहे हैं, लिहाजा इसीलिए इसे मैनिपुलेट या मैनेज करने की कोशिश की जा रही है, जो कि मुश्किल होगा। ख्याल रखिएगा, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफिज।